दोस्तों, एक ऐसी नौकरी जिसे आप हासिल कर लें तो आपको 1 साल के 33 करोड़ रुपए मिलेंगे। वो नौकरी सिर्फ इतना सा काम है कि आपने एक लाइट हाउस की निगरानी का काम करना है। दोस्तों, ये एक हैरत की बात है ना, लेकिन इस खुश कर देने वाली बात के साथ एक परेशान कर देने वाली बात भी मुंसलिक है। दोस्तों, इस नौकरी के परेशान कुन हकायक अगर आपके सामने वाज़े कर दिए जाएं तो आप ये नौकरी बिल्कुल नहीं करेंगे। खुशी की बात यह है कि जब आप यहाँ पर नौकरी कर रहे होंगे तो आपके सर पर कोई बॉस या निगरान नहीं होगा। यहाँ आप अपनी मर्जी के मुताबिक अपने शब रोज गुजार सकते हैं। जब आप चाहे सो सकते हैं, जब आप चाहें जाग सकते हैं। आप अपनी मर्जी से अपनी ड्यूटी कर सकते हैं और आराम भी आपकी मर्जी पर ही मुनहसिर होगा। जब आपका दिल चाहे आप पास समंदर से मछलियां पकड़ सकते हैं। आप अपनी मर्जी से एंजॉय कर सकते हैं। मगर एक काम का ध्यान रहे कि इस लाइट हाउस के ऊपर जलने वाली लाइट कभी बंद नहीं होनी चाहिए। और सिर्फ इतने से काम के आपको साल के लिए 33 करोड़ रुपए मिलेंगे, यानी आपकी 1 माह की तनख्वाह 3.25 करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। आपने सिर्फ इस बात पे नजर रखनी है कि लाइट ठीक तरह से काम करती रहे। दोस्तों, खुशी से भरपूर बातें तो आपने सुन ली। अब आते हैं परेशान कुन हकायक की तरफ। इस लाइट हाउस में काम करना दुनिया के खतरनाक तरीन कामों में से एक काम है, क्योंकि ये लाइट हाउस समुंदर के बिल्कुल वस्त में वाक़ है। दोस्तों, अगर आप भी लाइट हाउस में नौकरी करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये बात जरूर जान लें कि आप यहाँ पर बिल्कुल अकेले और तन्हा होंगे, यानी यहाँ से आप किसी के साथ बात नहीं कर सकेंगे। दोस्तों, यहाँ तक तो ठीक लगता है, मगर इस समुंदर में खौफनाक हद तक समुंदरी तूफान आते रहते हैं और इन तूफानों की लहरें कई कई मीटर ऊंचाई तक जाती हैं और ये लहरें बाआसानी टावर तक भी पहुंच जाती हैं। इसीलिए यहाँ पर जो भी नौकरी करने आता है वो अपनी जान हथेली पर रखकर नौकरी के लिए आता है। यहाँ हर वक्त मौत का साया मंडलाता रहता है। दोस्तों, स्क्रीन पर आपको जो तस्वीर नजर आ रही है, ये तस्वीर एक रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान ली गई थी। इस तस्वीर में वाज़ेह तौर पर यह देखा जा सकता है कि लाइट हाउस का गार्ड किस तरह समुद्री तूफान के दरमियान घिरा हुआ है। अगर ये समुद्री लहरें थोड़ा सा भी और ऊपर उठती तो इस गार्ड की जान भी जा सकती थी। इस लाइट हाउस को देखकर आपके जहन में एक सवाल तो जरूर आ रहा होगा कि इसको बनाने का मकसद क्या था और क्या ये बात बहुत ज्यादा जरूरी है कि लाइट हाउस की लाइट जलती ही रहनी चाहिए। ये सब समझने के लिए हमें थोड़ा सा वक्त के पीछे जाना पड़ेगा। जब सफर के लिए ना सड़कें थीं और ना गाड़ियां दस्तयाब थीं, तब लंबा सफर करने के लिए पानी सबसे बेहतरीन तरीका था। उसी दौर में कैप्टन मॉरिशस नाम का एक बहुत आला सेलर हुआ करता था। ये अपने खतरनाक समुद्री सफर की वजह से मशहूर था। ये अपना ज्यादातर समुद्री सफर रात के वक्त ही किया करता था। एक मर्तबा ये रात के वक्त अपनी लकड़ी से बनी हुई कश्ती के जरिए समुद्र में सफर कर रहा था। समुद्र में बहुत बड़ी बड़ी पत्थर की चट्टानें बनी हुई थी। कैप्टन मॉरिशस की कश्ती में इन चट्टानों की वजह से सुराख हो गया और वो कश्ती डूब गई। तब कैप्टन के जहन में ये सवाल आया कि इसका कोई ना कोई हल जरूर होना चाहिए जो रात के वक्त सफर करने वालों को इन खतरात से आगाह कर सके और इनकी कश्तियां महफूज रह सकें। ये तो अभी सिर्फ एक ही वजह थी। पुराने जमाने में जब लोग खुले समुद्रों में सफर करते थे तो ये भी नहीं जानते थे कि जमीन कितनी दूर है और वहां तक पहुंचने का रास्ता कैसे मुमकिन है। जदीद टेक्नोलॉजी न होने की वजह से समुद्री रास्ते का तयन करना काफी मुश्किल काम था। उस जमाने में कोई एडवांस सिस्टम मौजूद नहीं था जो मंजिल या समत का तयन कर सके और कश्ती के अमले को गाइड कर सके। सफर करने वालों को दिन के वक्त सूरज और रात के वक्त सितारों पर इन्हिसार करना पड़ता था। समत का दुरुस्त तयन न होने की वजह से किन मुश्किलात और मुसीबतों का सामना करना पड़ता था, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि एक मर्तबा एक कैप्टन रात के वक्त अपने अमले के साथ पैसिफिक समुंदर उबूर कर रहा था कि अचानक आसमान पर घने बादल छा गए और इस तरह वो सितारे छुप गए जिन्हें देखकर वो रास्ते का तयन कर रहे थे। बदकिस्मती से उसी समुंदर में एक तेज तूफान भी आ गया, इसीलिए ये लोग रास्ते से भटक गए और खुले समुंदर में कहीं गुम हो गए। कैप्टन और उसके अमले के पास खाने पीने का सामान बिल्कुल खत्म हो चुका था। भूख और खुराक की किल्लत की वजह से बहुत से लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। कैप्टन बमुश्किल जमीन तक पहुंच पाया और दोस्तों, यहीं से लाइट हाउस की शुरुआत हुई। मिस्र में बुहायरा रूम के साथ ही सिकंदरिया का एशियाई शहर था और वहां के हुक्मरान का नाम पेतालमी था। उस दौर में ये रियासत तिजारत के लिए बहुत मशहूर मानी जाती थी। यहाँ पर तिजारत की गरज से दूर दूर से जहाज आया करते थे, मगर यहाँ के हुक्मरान को काफी अरसे से एक मसला दरपेश था।
مسئلہ یہ تھا کہ جہازوں کو ساحل تک پہنچنے کے لیے جہاں سے گزرنا پڑتا تھا وہاں سمندر میں پانی کے نیچے پتھر کی بڑی بڑی چٹانیں موجود تھیں۔ تجارت کی غرض سے آنے والے جہاز جب رات کے وقت اس جگہ سے گزرتے تو پانی کے نیچے موجود نوکدار پتھر ان کی کشتیوں میں سوراخ کا موجب بنتے۔ اس سے کشتیوں میں سوراخ ہو جاتے اور کشتیاں ڈوب جاتی، تو اس ریاست میں تجارت کی غرض سے آنے والا سامان تباہ و برباد ہو کر سمندر کی نظر ہو جاتا، اور اسی وجہ سے اس ریاست کی معاشی صورتحال ابتر ہوتی جا رہی تھی۔ اس مسئلے کا حل نکالنے کے لیے اس ریاست کے حکمران نے اس دور کے سب سے تجربہ کار انجینئرز کو بلایا اور اس مسئلے کے حل کے لیے ان سے رائے طلب کی۔ ان دونوں نے مل کر اس مسئلے کا بہترین حل نکالا۔ اس کا حل یہ تھا کہ ایک بہت بڑے روشنی کے مینار کو تعمیر کیا جائے جو سمندر میں کشتیوں کی حفاظت کے ساتھ ساتھ ان کی رہنمائی بھی کرے اور انہیں پانی میں موجود خطروں سے آگاہ بھی کرے گا۔ اس حکمران کو ان کا یہ منصوبہ بہت زیادہ پسند آیا۔ اس طرح اس حکمران کی منظوری کے بعد انجینئرز نے اس پر کام کرنا شروع کر دیا، مگر وہ دونوں انجینئر اس بات سے بالکل بے خبر تھے کہ وہ جو تعمیر کرنے جا رہے ہیں وہ انجینئرنگ کی دنیا کا ایک بہترین شاہکار ثابت ہونے والا ہے۔ جلد ہی لوگوں نے یہ دیکھا کہ اسکندریہ کے قدیم شہر کے ساحل پر یہ لائٹ ہاؤس چمکتی ہوئی بلندیوں پر موجود تھا۔ یہ مینار 384 فٹ اونچا تھا۔ اس کو وائٹ ماربل کے ساتھ تعمیر کیا گیا تھا۔ اس لائٹ ہاؤس کو روشن رکھنے کے لیے اس کے اوپر بہت بڑی تعداد میں لکڑیاں جلائی جاتی تھی۔ اس آگ کو ہر وقت آئل اور لکڑی کی سپلائی ملتی رہتی تھی۔ اس لائٹ ہاؤس کو دنیا کے 7 قدیم ترین عجوبوں میں سے ایک عجوبہ مانا گیا ہے۔ یہ لائٹ ہاؤس صرف اپنی لائٹ کی وجہ سے ہی حیرت انگیز نہیں تھا، بلکہ اس کا ڈیزائن بھی نہایت عقل مندانہ آئیڈیا تھا۔ ان انجینئرز نے اس کی روشنی کو بڑھانے کے لیے مرر اور لینزز کا استعمال بھی کیا تھا۔ اس کی وجہ سے کئی کلومیٹر دور جہاز بھی اس کی روشنی میں بآسانی دیکھ سکتے تھے۔ جیسے ہی لائٹ ہاؤس بن کر تیار ہوا تو دور دراز کے لوگوں کو اس کے بارے میں خبر ہوئی تو تاجروں نے سکھ کا سانس لیا۔ اب تاجروں کو اس ریاست کے پاس موجود پتھریلی چٹانوں کا تعین کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی تھی۔ دنیا کا یہ پہلا لائٹ ہاؤس لوگوں کی حفاظت کا نشان بن چکا تھا، اور یہیں سے لائٹ ہاؤس کی شروعات ہوئی اور اس کا تصور پوری دنیا میں پھیل گیا۔ پہل یہ لائٹ ہاؤس سمندر کے ساحل پر تعمیر ہوا کرتے تھے، لیکن جب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سمندری تجارت میں اضافہ ہوا، سمندر میں جو مصروف تجارتی راستے تھے جہاں درمیان میں پتھریلی چٹانیں تھیں، وہاں سے گزرنے والے جہازوں کی حفاظت کے لیے ان جگہوں پر بھی لائٹ ہاؤس بننا شروع ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ سمندر کے وسط میں مختلف مقامات پر وائٹ ہاؤس بنانا شروع کر دیے گئے۔ اس لیے سمندر کے درمیان میں اکثر مقامات پر آپ کو لائٹ ہاؤس دیکھنے کو ملیں گے۔ جب لائٹ ہاؤس نئے تعمیر ہوئے تو ان کے سروں پر لائٹس کی جگہ آگ جلائی جاتی تھی، مگر یہ کوئی مستند طریقہ نہیں تھا، کیونکہ اس مقصد کے لیے روزانہ بہت زیادہ لکڑی اور آئل کا استعمال ہوتا تھا، تو اس پر بہت زیادہ لاگت بھی آتی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کینڈل لیمپ، گیس لیمپ اور آئل لیمپ بھی آ گئے، مگر آگ اتنی زیادہ روشن نہیں ہو سکتی تھی جتنی کہ چاہیے تھی۔ جب بجلی کی دریافت ہوئی اور بلب ایجاد ہوا تو یہ لائٹ ہاؤس بھی بجلی کے بلبوں پر منتقل ہونا شروع ہو گئے۔ اگرچہ ان کی روشنی آگ کے مقابلے میں زیادہ ہوتی تھی، مگر پھر بھی اتنی زیادہ نہیں تھی کہ میلوں تک پہنچ سکے۔ پھر لائٹ ہاؤس روشنی کو میلوں تک کس طرح منعکس کرتے ہیں؟ دوستو، اس کا سادہ سا جواب ہے لینزز۔ پہلے وقتوں میں ان ریفلیکٹرز کو لائٹ سورس کے پیچھے لگایا جاتا تھا، مگر اس زمانے کے انجینئر ایک نئی دریافت سے روشناس ہوئے کہ اگر ہم لینز کو لائٹ کے سامنے رکھیں تو اور بہتر طریقے سے ہم اپنا مقصد حاصل کر سکتے ہیں۔ مگر یہاں ایک مسئلہ یہ درپیش آ رہا تھا کہ لینز جتنا موٹا ہوگا، لائٹ اتنی ہی کم ہوگی۔ دوستو، یہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے ایک مسئلہ ہی رہتا، مگر ایک انجینئر جس کا نام فریسنل لینز تھا، اس کے پاس ایک بہت زبردست آئیڈیا تھا۔ ایک تو اس نے لینز کی بناوٹ کو بالکل باریک شکل دے دی، اور دوسرا لینز کو اس طرح ترمیم کر دیا کہ ساری روشنی ایک ہی پوائنٹ پر فوکس کر رہی تھی۔ اس طرح کی پھیلی ہوئی لائٹ کو ایک ہی سمت کی طرف بھیجا جا سکتا تھا۔ آج کل زیادہ تر لائٹ ہاؤس میں فریسنل لینز کا ہی استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس دریافت نے لائٹ ہاؤسز میں جدت پیدا کی۔ اب لائٹ ہاؤس کی روشنی کو کئی میل سے بھی بآسانی دیکھا جا سکتا ہے، اور انہی کی بدولت سمندری جہازوں کو درپیش آنے والے خطرات کا پہلے سے ہی اندازہ ہو جاتا ہے۔